अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बेस्ट टीवी और मैं हूं शेख अनायत। तो जनाब आज हम बात करेंगे कि कटिंग के बारे, हमाम के बारे, जो पाकिस्तान में जिसको हमाम बोला जाता है, हमाम और कटिंग के बारे, दाएं साइड बाएं साइड के बारे, इन चीज़ों के बारे में आज अरबी जुमले लेकर हम हाज़िर हुए हैं। तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ। उससे पहले मैं गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त न्यू मेरे चैनल पे आए हैं अरबी सीखने के लिए, उनको ऊपर आई का बटन नज़र आ रहा होगा, उसको प्रेस करेंगे तो आप प्ले लिस्ट पर चले जाएंगे। उधर तकरीबन 65-70 वीडियोज़ पड़ी हुई हैं, तो वो जाके देखेंगे, इंशाल्लाह अरबी आना शुरू हो जाएगी। तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी दबाएं ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला लफ्ज़ जो जुमला है वो हम शामिल करेंगे कि कैंची, जो हमाम बाल काटने में जो काम आती है, वो सबसे पहला लफ्ज़ है कैंची। कैंची को हम अरबी में कहेंगे माय गस, माय गस। कैंची को अरबी में कहेंगे माय गस। साइड पे आपको लिखा हुआ भी नज़र आ रहा होगा, अगर आप वहाँ से लिख सकते हैं तो आप लिख लें, या स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं स्क्रीनशॉट ले लें। उसके बाद दूसरी चीज़ आती है उस्तरा। उस्तरा, उस्तरा को हम अरबी में कहेंगे मकीने मूस, मकीने मूस, मकीने मूस यानी कि उस्तरा। और सेफ्टी को भी मकीने मूस ही कहते हैं और उस्तरे को भी मकीने मूस ही कहते हैं। इसके बाद ब्लेड को हम कहते हैं, ब्लेड जो है, ब्लेड को हम अरबी में कहते हैं मूस, मूस। और जो उस्तरा मकीने मूस के जिसमें ब्लेड डाला जाता है उसको मकीने मूस कहते हैं और ब्लेड को कहते हैं मूस। तो इसके बाद हम इससे आगे जो लफ्ज़ है वो आपको बताएंगे कि जो धागा लगाया जाता है, धागे को कहते हैं खयात, खयात कहते हैं धागे को, जो धागा लगाते हैं हमाम वगैरह पे, तो वो कहते हैं खयात, खयात कहते हैं। इसके बाद दाढ़ी जो है, दाढ़ी को कहते हैं लहीये, लहीये कहते हैं दाढ़ी को, अरबी में कहते हैं लहीये। और मूंछों को अरबी में कहते हैं शुआरब, मूंछों को अरबी में कहते हैं शुआरब। और बालों को अरबी में कहते हैं शार, शार। यहां से एंड का लफ्ज़ निकालना है, शार बालों को अरबी में कहा जाता है। और इसके बाद हम अगली बात जो आपको बताएंगे वो है कि अगर कोई ग्राहक आए तो ग्राहक को क्या कहते हैं, ग्राहक को कहते हैं ज़बून। अगर आपका मालिक पूछता है कि कोई ग्राहक आया, वो आपसे पूछेगा ज़बून जी, तो आपको समझ आ जानी चाहिए कि ये ग्राहक के बारे में पूछ रहा है, ग्राहक को कहते हैं ज़बून, ठीक है। इसके बाद कोई आपसे बाल कटवाना चाहता हो तो वो आकर आपको अरबी में बोलेगा, बाल कटवाना को बोलते हैं आना अरीद ज़ैन, ज़ैन, आना अरीद ज़ैन, कि मैं बाल कटवाना चाहता हूँ, आना अरीद ज़ैन, ठीक है। ज़ैन कहते हैं बाल कटवाने को, तो ज़ैन आपने कहना है। अरबी में बाल कटवाने को कहते हैं ज़ैन, आना अरीद ज़ैन, ठीक। उसके बाद जो हम पाकिस्तान में हम हमाम कहते हैं, जहाँ से बाल कटवाए जाते हैं, जो दुकान होती है उसको हम हमाम कहते हैं, लेकिन अरबी में इधर इराक में उसको हलाका बोला जाता है, हलाका, हलाका, महल, हलाका। महल कहते हैं दुकान को, हलाका कहते हैं नाई की दुकान या बाल कटाने वाली दुकान, महल, हलाका, ठीक है। उसके बाद हम एक जुमला भी शामिल कर लेते हैं कि अगर आपने देखना है कि इस तरफ देखो बाल ठीक बने हैं या इस तरफ देखो, तो इसमें हम जुमला शामिल करेंगे, वो है दाएं साइड देखो, दाएं साइड देखो। दाएं साइड देखो को आप अरबी में बोलेंगे शूफ जानब ऐमन, शूफ जानब ऐमन, के दाएं साइड देखो, शूफ जानब ऐमन। तो इसके बाद हम बोलेंगे कि बाएं साइड देखो, बाएं साइड देखो, तो इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हम बोलेंगे कि बाएं साइड देखो, जहल यसरा शूफ, जहल यसरा शूफ,
کہ یعنی بائیں سائڈ دیکھو. جہل جہل نہیں کہنا, جہل کہتے ہیں ان پڑھ, گوار اس چیز کو وہ غصہ کر لے گا. جہل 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 یسرا شوف. ٹھیک ہے, تو آپ لفظ اور تلفظ پہ غور کیا کریں. اگر آپ جہل کہتے ہیں, جہل یسرا کہ بائیں سائڈ دیکھو, اگر آپ کہتے ہیں جہل کہیں گے تو وہ غصہ کر دیں گے. ٹھیک ہے, جا نہیں بولنا, بولنا ہے. جہل یسرا. اس کے بعد آگے ہم ایک اور جملہ شامل کریں گے. آگے دیکھو کو ہم کہیں گے عربی میں ہم کنورٹ کریں گے اس کو, تو ہم بولیں گے گدام شوف کہ آگے دیکھو, گدام شوف. تو اس کے بعد ہم ایک اور جملہ شامل کریں گے, وہ ہے کہ پیچھے دیکھو کہ یعنی ورا شوف, پیچھے دیکھو ورا شوف. تو اس کے بعد اگر آپ کے پاس وہ گاہک آیا ہے, وہ آپ کو بولتا ہے کہ آنا بس ارید لحی زین, کہ وہ بولے گا کہ میں صرف داڑھی بنوانا چاہتا ہوں. آنا ارید لحی زین, کہ میں صرف داڑھی بنوانا چاہتا ہوں, تو اس کے بال نہیں کاٹ دینے. ٹھیک ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ آنا ارید لحی زین. اس کا مطلب ہے کہ وہ کہہ رہا ہے کہ میں صرف داڑھی منوانا چاہتا ہوں یا داڑھی بنوانا چاہتا ہوں. آنا ارید لحی زین. ٹھیک ہے, تو اس کے بعد اگر کوئی آپ کو کہتا ہے کہ آنا ارید خیاطہ, تو وہ آپ کو کہے گا کہ میرے منہ پر یہاں پر آپ لگا دیں داغا. آنا ارید خیاطہ. انت عرف خیاطہ, کہ آپ کو داغا لگانا آتا ہے. انت عرف خیاطہ, آپ کو داغا لگانا آتا ہے. تو اس طرح آپ نے لفظ اور تلفظ پر غور کرنا ہے. ہر لفظ اور تلفظ پر جب غور کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو عربی بہت جلدی آنا شروع ہو جائے گی. کچھ دوست کہتے ہیں کہ ویڈیو لمبی بنایا کریں, آدھے گھنٹے کی. تو بھائی جان اتنی لمبی ویڈیو 8 منٹ کی یا 10 منٹ کی ویڈیو, کچھ دوست کہتے ہیں کہ ہمیں یاد نہیں رہتے لفظ, چھوٹی 2-4 ویڈیو کی لفظ کی ویڈیو بنایا کرو. تو کچھ دوست کہتے ہیں لمبی بنایا کرو. ابھی مجھے بھی یہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں ابھی 2 چینل بنا لوں, ایک پہ چھوٹی اپلوڈ کیا کروں, ایک پہ بڑی اپلوڈ کیا کروں. تو اس طرح اگر بڑی ویڈیو بھی ہے وہ بھی آپ چھوٹے کلپ کر کے یا اسکرین شاٹ لے کر آپ اپنے پاس رکھ لیں, وہ تھوڑی کر کے یاد کر لیا کریں. تو اتنی چھوٹی ویڈیو میں ایک چیز بھی نہیں سمجھائی جا سکتی مکمل ایک چیز. جیسے آج میں نے تقریباً 8-8.5 کی ویڈیو بنائی ہے, 8.5 منٹ کی. تو اس میں مکمل حمام کے بارے میں ابھی تک میں نے آپ کو نہیں بتایا. خاص چیزوں کے بارے میں نے آپ کو بتایا, تو اتنی لمبی ویڈیو ہو گئی ہے. تو اگر شارٹس ہی 1-2 منٹ کی بناؤں گا تو میں کچھ بھی نہیں آپ کو بتا پاؤں گا. ٹھیک ہے, تو اس لیے ویڈیو کو اینڈ تک ضرور واچ کیا کریں. ویڈیو میں بہت اہم چیزیں صرف بتاتا ہوں, میں عام چیزیں جو ہیں وہ نہیں بتاتا. جو زیادہ استعمال ہونے والی چیزیں ہیں وہ میں صرف آپ کو بتاتا ہوں. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنی دعا میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. پھر ملیں گے کسی اچھی سی ویڈیو کے ساتھ, اچھی انفارمیشن کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ, اللہ نگہبان, خدا.